बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान। आप मेरा यूट्यूब फेसबुक पेज देख रहे हैं। इमरान रियाज खान साहब की जिंदगी खतरे में है। सिद्दीक जान की ट्वीट ने आग लगा दी। मैं आपको यहां पर यह बताता चलूं कि इमरान रियाज खान साहब को 2 दिन से लापता है। उनका कोई पता नहीं है। उनके हवाले से कोई खबर नहीं दी जा रही है। उनके खानदान, उनके वालिद साहब, उनके भाई, उनके बीवी, उनके बच्चे इस वक्त एक कर्ब में, एक मुश्किलात में। उनको वो जालिम ये भी नहीं बता रहे कि उनकी हालत क्या है, वो किस हाल में है, उनके साथ वो क्या कर रहे हैं, उनको कहां पे रखा गया है, उनके ऊपर कौन सा केस है। कोई इतला, कोई खबर नहीं आ रही है। उनको गैर कानूनी तौर पे जो है हिरासत में रखा गया है, उनको लापता किया गया है। इस हवाले से लाहौर हाई कोर्ट में भी एक्शन हुआ। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आईजी को बुलाया, उनको कहा, हुक्म दिया कि आप पेश करें, उसके बावजूद पेश नहीं कर सके तो ये तौहीन अदालत हो रही है। चीफ जस्टिस जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट इसके ऊपर एक्शन ले। उसके साथ साथ जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान है, उमर अताब बंदियाल साहब, इस वक्त वो लाहौर में मौजूद हैं। वो भी इस जो है अपना गैर कानूनी, गैर इंसानी सलूक का जो है नोटिस लें। इमरान रियाज खान साहब को बाहिफाजत सही सलामत जो है वापस दिलवाएं, उनके लिए हवाले से कोई किरदार अदा करें, क्योंकि ये इंसानी हुकूक का मामला है। साफी का कोई ताल्लुक नहीं है। एक साफी को इस तरह से उठाना, इस तरह से गायब कर देना, ये महजब माशरू में नहीं होता। और पाकिस्तान में तो आजकल वैसे जंगल का कानून है, तो यहाँ पर ऐसी बात करना भी शायद अजीब ही होगा। मगर यहाँ पर इदारे मौजूद हैं, कुछ ऐसे इदारे हैं जहाँ से आपको उम्मीद है, उम्मीदें वाबस्ता भी रखनी चाहिए। अदालत, अदलिया यहाँ पर मौजूद है, वो अपना काम कर रही है। और यहाँ पर मैं आपको ये बताता चलूं कि इमरान रियाज खान के हवाले से जो है सिद्दीक जान साहब ने अब से कुछ देर पहले ट्वीट किया है। उन्होंने अपनी ट्वीट के अंदर लिखा है कि इमरान रियाज खान के हवाले से खबरें ठीक नहीं आ रही, अल्लाह करीम करम फरमाए। ये एक ट्वीट है, जिस ट्वीट के बाद उनसे मोहब्बत करने वाले, उनके चाहने वाले, उनके घर वाले तमाम के तमाम परेशानी का शिकार हैं। मजीद जो है एक उसमें तकलीफ में आ गए हैं। अल्लाह पाक इमरान रियाज खान साहब की खैर फरमाए, उनको बखैर आफियत घर की तरफ लेकर आए। हम सब दुआ गो हैं, आप सब दुआ करें। आज इमरान रियाज खान साहब के हवाले से इस्लामाबाद, लाहौर के अंदर एहतजाज हो रहे हैं। इस्लामाबाद में प्रेस क्लब के बाहर जो है 5 बजे आज इजलास होगा। तो पिंडी इस्लामाबाद के जो दोस्त हैं, जो ये वीडियो सुन रहे हैं, वहां पर शरीक हों। उसके साथ साथ जो लाहौर और उसके आसपास के लोग हैं, वो जो है सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री के बाहर आज एहतजाज है, तो वो उसमें शरीक करें। तो हम अल्लाह से दुआ ही कर सकते हैं। इसके अलावा जो मेरी अगली वीडियो होगी वो औरिया मकबूल जान साहब के हवाले से होगी। उस हवाले से भी कुछ खबरें मिली हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे कि इस वक्त औरिया मकबूल जान साहब किस हाल में है, उनके साथ कौन सा सलूक किया जा रहा है। तो वो इंशाल्लाह आपको अगली वीडियो में पूरा हाल बताता हूं कि इस वक्त वो कहां पर हैं और क्या हो रहा है। तो इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान। आप मेरा यूट्यूब फेसबुक पेज देख रहे हैं। इमरान रियाज खान साहब के हवाले से खौफनाक खबरें आ रही हैं कि जमीन उनको खा गई, आसमान निकल गया। इमरान रियाज खान साहब 2 दिन से लापता है, कोई ओनरशिप लेने को तैयार नहीं है। वो किसकी कैद में है, कहाँ उनको रखा गया है, उनके साथ क्या सलूक किया जा रहा है, कोई पता नहीं चल रहा, कोई बताने वाला नहीं है। अदालत लगी, लाहौर हाईकोर्ट में बताया गया कि जी पुलिस ने कहा कि हमने उनको आजाद कर दिया है। एक जो है डिप्टी कमिश्नर के एक आबाद के ऊपर जो है एक सहाफी को 30 दिन के लिए नजरबंदी का नोटिफिकेशन जारी होता है। उसके बाद बकौल डीपीओ साहब के कि उनसे एक जो है हलफनामा लिया जाता है, उनके बाद उनको छोड़ दिया जाता है। उसके बाद नहीं पता कि वो कहां पर हैं, किन की तहवील में है। मगर मैं आपको यहां पर यह बताता चलूं कि जो इमरान रियाज खान साहब के वकील हैं, मियां अली इशफाक एडवोकेट, उन्होंने इंकशाफ किया है कि जी इमरान रियाज खान साहब को कौन जेल से लेकर गया, कहां लेकर गया, किस अमारत में है, हमारे पास तमाम सबूत मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि हम टाइम दे रहे हैं कि अदालत के सामने उनको पेश किया जाए, अदालत के साथ गलत बयानी ना की जाए, वरना वो तमाम सबूत अदालत में दिखा दिए जाएंगे। अदालत को बता दिया जाएगा कि इमरान रियाज खान साहब को आखिर
کون اٹھا کر لے گیا۔ آپ دیکھیں کہ جو ہے رجیم چینج کے بعد صحافیوں کے اوپر جو ہے زمین تنگ کر دی گئی ہے۔ جو بھی صحافی حق سچ کی بات کرتا ہے ان کو اٹھا لیا جاتا ہے، ان کو فٹ بال بنا دیا جاتا ہے، ان کے اوپر کیسز کر دیے جاتے ہیں، ان کو ایک شہر سے دوسرے شہر جو ہے پھرایا جاتا ہے۔ ارشد شریف صاحب ان کو شہید کر دیا گیا، ان کو جس بے دردی سے قتل کیا گیا وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ قصور کیا تھا؟ سچ بولتا تھا۔ قصور کیا تھا؟ حق کی بات کرتا تھا۔ قصور کیا تھا؟ کہ امپورٹڈ سرکار اور ان کے سہولت کاروں کو بے نقاب کر رہا تھا، ان کے سہولت کاروں کی جو ہے کہانیاں عوام کو بتا رہا تھا، ان کی دو نمبریاں عوام کو بتا رہا تھا، اور آپ دیکھیں کہ ان کو قتل کر دیا گیا۔ اور اس کے بعد اب عمران ریاض خان صاحب ہیں، ہمیں ڈر ہے کہ کہیں ان کے ساتھ ارشد شریف صاحب والا سلوک نہ ہو، کیونکہ ہمارے پاس ہم صافی ہیں، ہمارے پاس کوئی جو ہے اپنا بندوق نہیں ہے، ہمارے پاس نہ ہم لڑائی لڑ سکتے ہیں، نہ ہم ان کے ساتھ جنگ کر سکتے ہیں، ہمارے پاس صرف بولنے کی طاقت ہے، لکھنے کی طاقت ہے، ہم وہی کر سکتے ہیں۔ ہم اداروں سے جو ہے اپنا اپیل کرتے ہیں، چیف جسٹس آف پاکستان، آرمی چیف، تمام اداروں سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ عمران ریاض خان صاحب کی باحفاظت بازیابی کے لیے اپنا کردار ادا کریں، عدالتیں اپنا کردار ادا کریں، ان کی احکامات دیں۔ جو لوگ ان کی گرفتاری میں ملوث ہیں، جنہوں نے ان کو جو ہے غیر قانونی طور پہ حبس بجا میں رکھا ہوا ہے، ان کو قید میں رکھا ہوا ہے، ان کے خلاف جو ہے سخت جو ہے کاروائی کی جانی چاہیے۔ آپ دیکھیں کہ اس ملک میں ہو کیا رہا ہے، جو بھی سچ بولتا ہے ان کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ عمران ریاض خان صاحب کو اٹھا لیا گیا، اوریہ مقبول جان صاحب کو اٹھا لیا گیا، آفتاب اقبال صاحب کو اٹھا لیا گیا۔ یہ تو عدالتیں نہ ہوتی تو یہاں پر تو یہ جنگل کا قانون ہے، کوئی عدالتوں کو ماننے کو تیار نہیں ہے۔ عدالتیں ہیں کچھ ایسے ججز عدالتوں میں بیٹھے ہوئے ہیں جو ابھی بھی آئین قانون کی بات کر رہے ہیں، آئین اور قانون کو جو ہے اس کی بالادستی کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اس کی تحفظ کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، اور انہوں نے ان کی جو ضمانت لی ہوئی ابھی تک وہ اس میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ آج بھی جن خواتین کو گرفتار کیا گیا تھا، جن کو جو ہے اپنا جیل میں ڈالا گیا تھا، لاہور ہائی کورٹ نے احکامات دے دیے کہ ان کو فوری طور پر رہا کر دیا جائے، جس میں اپنا تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والی 17 خواتین ہیں، جس میں 2 ایکٹیوسٹ بھی شامل ہیں، صنم جاوید خان اور طیبہ راجہ۔ ان کو جو ہے آزادی کا پروانہ جاری ہو گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ عمران ریاض خان صاحب کے حوالے سے آپ دیکھیں کہ ان کے والد، ان کے بھائی، ان کی بیوی سب پریشان ہیں، گھر میں اس وقت سو گئے، کوئی بتا نہیں رہا۔ کوئی ان کو یہ تو بتا دینا، کوئی ظالموں یہ تو بتا دو نا کہ ان کو آپ نے کہاں پہ رکھا ہوا ہے، آخر ان کا قصور کیا ہے، آخر کس وجہ سے آپ نے ان کو مسلسل اب 3 دن ہونے والے ہیں ان کو آپ نے جو ہے حبس بجا میں رکھا ہوا ہے، غیر قانونی طور پہ قید میں رکھا ہوا ہے، ان کے ساتھ آپ پتہ نہیں کون سا سلوک کر رہے ہیں، پتہ نہیں۔ ان کے حوالے سے بڑی جو ہے سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے بڑی خوفناک خبریں آ رہی ہیں کہ جی ان کو مارا پیٹا جا رہا ہے، اور ان کو فلاں جگہ پہ رکھا گیا ہے، فلاں عمارت میں رکھا گیا ہے، فلاں شخصیات کے پاس ہے۔ تو ایسی خوفناک خبریں آ رہی ہیں جس کی وجہ سے قیاس بڑھ رہا ہے، انتشار بڑھ رہا ہے۔ جو ان کے لواحقین ہیں، جو ان کے بزرگ والد صاحب ہیں، وہ تو کل رو پڑے، انہوں نے کہا کہ اگر پھانسی دینی ہے تو مجھے دے دیں، قصور تو میرا ہے کہ ان کو میں نے سچ بولنا سکھایا ہے۔